1990 की दिहाई का आगाज पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के लिए इंतहाई मुश्किल साबित हुआ। सिनेमा घरों की रौनकें मांद पड़ चुकी थीं। उर्दू फिल्में मुसलसल नाकाम हो रही थीं। फिल्मसाज सरमाया लगाने से घबरा रहे थे और फिल्मी मौसीकी भी अपना वो मकाम खो रही थी। अगरचे पंजाबी फिल्में ख़ास तौर पर सुल्तान राय और मुस्तफ़ा कुरैशी की मकबूलियत के बायस किसी हद तक बॉक्स ऑफिस पर चल रही थी, मगर उर्दू फिल्में शदीद बुहरान का शिकार थीं। बहुत से लोगों का ख्याल था कि अब उर्दू फिल्मों का सुनहरा दौर कभी वापस नहीं आएगा। लेकिन ऐसे ही मुश्किल वक्त में एक नाम सामने आया, सैयद नूर। बतौर हिदायतकार उन्होंने सिर्फ कामयाब फिल्में ही नहीं बनाई, बल्कि पाकिस्तानी फिल्मी मौसीकी को भी ज़िंदगी दी। जीवा, संगम, सरगम, घूंघट, चूड़ियाँ और दीगर फिल्मों ने साबित कर दिया कि अगर कहानी, मौसीकी और पेशकश मजबूत हो तो लोग आज भी पाकिस्तानी फिल्म देखने सिनेमा का रुख करते हैं। उस दौर में पाकिस्तानी फिल्म्स टॉप 10 जैसे प्रोग्राम ने भी इन गानों को घर घर पहुंचाया। हर हफ्ते लोग इंतज़ार करते थे कि इस बार कौन सा गाना पहले नंबर पर होगा। जानो सुन ज़रा, आ प्यार दिल में जगह, देखा जो चेहरा तेरा, दिल हो गया है तेरा दीवाना, दिल हो गया है तेरा दीवाना। ऐसे गाने सिर्फ हिट नहीं हुए, बल्कि एक पूरी नस्ल की यादें बन गए। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन गुलकारों की जिन्हें मिड 90 की दिहाई में सैयद नूर और चंद दूसरे फिल्म साजों की फिल्मों ने नई पहचान दी और जिनकी आवाज़ें आज भी पाकिस्तानी फिल्मी मौसीकी का सुनहरी बाब समझी जाती है। सबसे पहले बात करते हैं अनवर रफ़ी की। अगरचे अनवर रफ़ी 1980 की दिहाई की वस्त से फिल्मों में प्लेबैक सिंगिंग कर रहे थे, लेकिन उन्हें वो अवामी शोहरत हासिल नहीं हो सकी थी जिसका वो मुस्तहक थे। 1987 की फिल्म बेकरार में उनका गाना मेरी वफा मेरे वादे पे एतबार करो, वफा मेरे वादे पे एतबार, बेहद खूबसूरत था। फिर सैयद नूर की फिल्म जीवा आई और उसका गाना जानू सुन ज़रा, अनवर रफ़ी की किस्मत बदल गया। आँखों में छुपा लूं तुझे, तुझसे चुरा लूं तुझे। यही गाना आज भी उनकी सबसे बड़ी पहचान समझा जाता है। उसके बाद उन्होंने कई खूबसूरत सोलो गाने गाए, जिनमें दिल में बसा ले, आँखों में छुपा ले, तेरे सोने के झरोके, तेरे सोने के झरोके, तेरा चांदी का महल। कुछ लोग ज़माने में ऐसे भी तो होते हैं, सर से पाँव तक मुझको फूलों का शजर लगती है, और जैसा भी हूँ मैं जानम तेरा हूँ जैसे गाने शामिल हैं। अब बात करते हैं तहसीन जावेद की। तहसीन जावेद भी 80 की दिहाई से प्लेबैक सिंगिंग कर रहे थे और कौमी नगमों की वजह से पहचाने जाते थे, मगर असल अवामी शोहरत उन्हें जावेद शेख की फिल्म मुश्किल के गाने दिल हो गया है तेरा दीवाना से मिली। नादान है समझता नहीं, ये गाना आज भी उनकी शनाख्त है। बाद में उन्होंने आँखों में तेरे काजल, आ जाने वफा, ए मेरे दीवाने दिल और दीगर कई यादगार गाने गाए। अब बात करते हैं अरशद महमूद की। अरशद महमूद ने बतौर हीरो फिल्मों में काम किया, लेकिन उनकी असल शनाख्त बतौर गुलकार बनी। सैयद नूर की फिल्म घूंघट का गाना देखा जो चेहरा तेरा उन्हें रातों रात मकबूल बना गया। देखा जो चेहरा तेरा। उसके बाद जिंदगी है एक मेला और चश्मे वाली लड़की, तस्वीर बन रही है और आँख कहती है मेरी जैसे गाने भी बेहद पसंद किए गए। अब बात करते हैं अमीर अली की। अमीर अली भी पहले से फिल्मों में गाना गा रहे थे, लेकिन किस्मत उन पर भी सैयद नूर की फिल्मों से मेहरबान हुई। पहले फिल्म अकाबों का नशीमन का गाना
تیرے سر کی قسم تو ملا جو صنم، اور پھر فلم چوڑیاں کا شورائے آفاق گانا کرام نظارہ جدوں دی تصویراں انہیں مقبولیت کی بلندیوں تک لے گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ آج بھی بہت سے لوگ اس گانے کو وارث بیگ کی آواز سمجھتے ہیں، کیونکہ دونوں کی آوازوں میں کافی حد تک مماثلت محسوس ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ تو آفتاب دو نہیں، ساون کی رت اوڑھ کے نکلی، باغی ہو گیا، اور ایک لڑکی بھولی بھالی سی، ایسے کئی گانے ان کے کریڈٹ پر موجود ہیں۔ اگر اس دور کے سب سے نمایاں میل پلے بیک گلوکار کا نام لیا جائے تو وہ یقیناً وارث بیگ۔ سید نور کی فلم سنگم نے انہیں وہ مقام دیا جہاں سے وہ اس دور کے سب سے مصروف فلمی گلوکار بن گئے۔ آ پیار دل میں جگا، سرمئی بادلوں کے پیچھے، اور ساتھی میرے تیرے بنا، ایسے گانے آج بھی نوے کی دہائی کی خوبصورت یادیں سمجھی جاتے ہیں۔ بعد میں وہ جاوید شیخ کی فلموں کا بھی اہم حصہ بنے اور چیف صاحب سے لے کر مجھے جینے دو تک بے شمار مقبول گانے گائے۔ ان کے دیگر یادگار فلمی گانوں میں رات کو سپنوں میں، مانگتا ہے سارا جہاں، ہم نے ایسی بھی کیا خطا کر دی، یہ جو تیرے ہونٹ، میری سنو کچھ نہ کہو، اور ایسی بسی دل میں تو شامل ہیں۔ اسی دور میں عدنان سمیع خان کو بھی سید نور کی فلم سرگم سے زبردست شہرت ملی۔ سرگم کی موسیقی نے پاکستانی فلم انڈسٹری میں ایک نئی جان ڈال دی، اور عدنان سمیع کا نام بھی فلمی موسیقی کے بڑے ناموں میں شامل ہو گیا۔ اسی زمانے میں اے نیئر، توصیف دار، زین اور آصف مہدی جیسے گلوکار بھی سامنے آئے۔ اگرچہ انہیں وارث بیگ یا انور رفیع جیسی کامیابی نہیں ملی، لیکن انہوں نے بھی کئی خوبصورت گانے دیے جو آج بھی شوق سے سنے جاتے ہیں۔ اسی دوران جواد احمد، ابرار الحق کے بعض پوپ گانے بھی پاکستانی فلموں میں شامل کیے گئے، جس سے فلمی موسیقی کو مزید رنگ ملا۔ اور ایک دلچسپ حقیقت یہ بھی ہے کہ راحت فتح علی خان نے اپنے فلمی پلے بیک کی شروعات فلم مرد جینے نہیں دیتے کے گانے کسی روز ملو کبھی شام ڈھلے سے کی تھی۔ 1994 سے 2002 تک کا دور پاکستانی فلمی موسیقی کے لیے واقعی ایک سنہرا دور ثابت ہوا۔ یہ وہ وقت تھا جب ایک طرف فلم انڈسٹری شدید مشکلات کا شکار تھی، لیکن دوسری طرف سید نور جیسے فلم سازوں نے بہترین کہانیوں، خوبصورت موسیقی اور نئے گلوکاروں کو موقع دے کر امید کی ایک نئی کرن روشن کی۔ آج بھی جب جانو سن ذرا، آ پیار دل میں جگا، دیکھا جو چہرہ تیرا، یا دل ہو گیا ہے تیرا دیوانہ، ایسے گانے سنائی دیتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے جیسے وقت ایک بار پھر 90 کی دہائی میں واپس چلا گیا۔ آپ کی نظر میں اس دور کا سب سے پسندیدہ میل پلے بیگ گلوکار کون تھا؟ انور رفیع، وارث بیگ، تحسین جاوید، ارشد محمود یا امیر علی؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور لکھیے۔ اگر آپ کو پاکستانی فلموں، پاکستانی سینماؤں اور ان کی سنہری یادوں پر ایسی ویڈیوز پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور خوبصورت فلمی یاد کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔